یہ सन 56 का वाक़या है। मैं उन दिनों मियाँ चुन्नू के एक थाने में तैनात था। वो जनवरी का महीना था और उस साल सर्दी ने पिछले छोटे बड़े कई रिकॉर्ड तोड़ डाले थे। कई रोज तक सूरज का मुंह देखना नसीब ना हुआ था। दिन की सर्दी तो जो थी सो थी। रात को दर्जा हरारत 0 से कई दर्जे नीचे गिर जाता और यूं महसूस होता जैसे मैं साइबेरिया के किसी दूर दराज खित्ते में ड्यूटी दे रहा हूँ। मज़कूरा थाने में अपने फ़राइज़ अंजाम देते हुए मुझे लगभग 6 माह गुजर गए, लेकिन हैरत इस बात की थी कि इस दौरान में थाने की हदूद में कोई काबिले जिक्र वाक़या पेश न आया। छोटे मोटे लड़ाई झगड़े की बात दूसरी है, और ऐसे मामलात भी इलाके के बड़े खुद ही निपटा लिया करते। पुलिस कचहरी की नौबत न आती। कभी मैं सोचता इस इलाके में थाने और थानेदार की ज़रूरत ही क्या थी। दिल से ये दुआ भी निकलती, काश वक्त ने अजीज का हर इलाका ऐसा ही हो जाए। फिर एक रोज़ मुझे हाथ पांव खोलने का मौका मिल गया। वो सुबह भी बहुत ठंडी ठार और धुंध में लिपटी हुई थी। मैं हस्बे मामूल तैयार होकर थाने पहुंचा तो मुझे पता चला मेरे थाने की हदूद में वाक़या एक गांव में कत्ल की वारदात हो गई है। ये इतला मेरे लिए किसी अचंभे से कम नहीं थी। मैंने इतला देने वाले कांस्टेबल से पूछा, यूसुफ कत्ल कौन हुआ है? मलिक साहब, मकतूल का नाम पीर लोटे शाह है, कांस्टेबल ने बताया। पीर लोटे शाह? मैंने हैरत से दोहराया, ये किस किस्म का नाम है भाई? यूसुफ ने कहा, मलिक साहब, पीर लोटे शाह अपने गांव की बहुत मशहूर शख्सियत है। लोग बड़े अदब एहतराम से उसका नाम लेते हैं। सुना है पीर साहब के कब्जे में कई जिन हैं। कुछ लोग उसे शाह जिन्नात भी कहते हैं। और ये लोटे का क्या चक्कर है? शाह जिन्नात पीर लोटे शाह लोटे की मदद से अमलियात वगैरह करता है, कांस्टेबल यूसुफ अली ने वजाहत करते हुए कहा। इसी वजह से वो लोटे शाह के नाम से मशहूर हो गया है। वाह वाह, मैंने बुरा सा मुंह बनाते हुए कहा, क्या पब्लिसिटी है। फिर मैंने यूसुफ की तरफ देखते हुए तेज लहजे में कहा, तुम्हें जिन्नात के बादशाह पीर लोटे शाह के बारे में बहुत मालूमात हैं भाई। वो जल्दी से बोला, मैं लोटे शाह के बारे में पहले बहुत कम जानता था। बाकी बातें तो अभी थोड़ी देर पहले जेदा ने मुझे बताई हैं। ये जेदा कौन है? मैंने दरियाफ्त किया। और लोटे शाह से उसका क्या ताल्लुक है? जनाब, जेदा ही तो लोटे शाह के कत्ल की इतला लेकर आया है, कांस्टेबल ने मेरे सवाल के जवाब में बताया। वो इस वक्त बाहर बरामदे में बैठा है। मैंने कदरे गुस्से से कहा, वो वहाँ बैठा क्या अंडे दे रहा है? कांस्टेबल सटपटा गया और उलझन ज़दा नजर से मुझे देखने लगा। मैंने अपने अंदाज में गुस्से के अंतर को शामिल रखते हुए कहा, इस जेदा को फौरन अंदर भेजो। कांस्टेबल ने खटाक से मुझे सल्यूट मारा और यस सर कहते हुए मेरे कमरे से निकल गया। उन दिनों मेरी रिहाइश थाने के अकब में वाक़ सरकारी क्वार्टर में थी। मौसम की दस्त बर्द से मैं भी महफूज नहीं था, इसलिए अगर कोई एमरजेंसी ना हो तो मैं आराम से तैयार होकर ही अपने क्वार्टर से निकलता था। थाने की चौहद्दी के अंदर रिहाइश होने के सबब मैं 24 घंटे का मुलाजिम था। चुनाचे थोड़ी देर सवेर से मेरे फ़राइज़ और ज़िम्मेदारियों पर कोई फ़र्क नहीं पड़ता था। जेदा नामी इतला कनंदा कांस्टेबल के साथ मेरे कमरे में दाखिल हुआ तो मैं उसकी तरफ मुतवज्जे हो गया। वो एक दुबला पतला और पस्त कामत शख्स था। उसकी उम्र 30 के करीब थी। वो अपने कद काठ और सेहत के एतबार से बच्चा सा दिखाई देता था, ताहम चेहरे की पुख्तगी चुगली खाती थी कि वो हरगिज बच्चा नहीं है। कांस्टेबल जेदा को मेरे कमरे में पहुंचाकर वापस चला गया तो मैंने उसे बैठने को कहा। उसके साथ ही मैंने अपनी मेज के साथ रखी कुर्सियों की तरफ इशारा भी कर दिया। वो हिचकिचाते हुए एक कुर्सी पर बैठ गया। उसकी हिचकिचाहट में खौफ का अंसर गालिब था। बैठने पर वो मजीद छोटा नजर आने लगा। मैंने टटोलती हुई नजर से उसे देखा और पूछा, पीर लोटे शाह के कत्ल का क्या किस्सा है? किस्सा तो मुझे पता नहीं सरकार, वो उलझते हुए लहजे में बोला। मैं तो आपको ये बताने आया हूँ कि पीर साहब को किसी ने कत्ल कर दिया है। क्या तुम भी इसी गांव के रहने वाले हो? उसने इस बात में जवाब दिया। मैंने पूछा, तुम्हारा पीर लोटे शाह से क्या ताल्लुक है? मैं उनका एक अकीदतमंद हूँ। तुम्हें कब और कैसे पता चला कि तुम्हारे पीर को किसी ने कत्ल कर दिया है? अभी कुछ देर पहले, थाने आने से पहले मैं पीर साहब के आस्थाने पर गया था, वो दुखी लहजे में बोला। वहाँ पहुंचकर मुझे पता चला कि पीर साहब अब इस दुनिया में नहीं रहे। किसी ने उनके सीने में खंजर घोंप दिया है। उनकी लाश उधर आस्थाने पर ही पड़ी है। मैंने पूछा, क्या पीर लोटे शाह का आस्थाना गांव ही में है? गांव से थोड़ा बाहर है, उसने बताया। गांव कब्रिस्तान के नजदीक।
تم صبح صبح پیر لوٹے شاہ کے آستانے پر کیا لینے گئے تھے؟ یہ سوال میں نے اس لیے کیا تھا کہ جیدہ کی ذات مجھے شک میں لپٹی نظر آ رہی تھی۔ علی صبا اس کا کسی پیر کے آستانے پر پہنچنا خالی از علت نہیں ہو سکتا تھا۔ پھر یہ بات بھی مجھے کھٹک رہی تھی کہ وہ تنے تنہا اس واردات کی اطلاع دینے تھانے چلا آیا تھا۔ پیر لوٹے شاہ ماہر عملیات بذریعہ لوٹا اگر اتنا ہی کرنے والا تھا اور لوگ اس کی عقیدت و احترام میں اندھے تھے تو اس شخصیت کے قتل پر اچھی خاصی افراتفری مچ جانا چاہیے تھی اور لوگوں کا ایک جتھا تھانے میں پہنچنا چاہیے تھا، لیکن موجودہ حالات اس کے برخلاف نظر آ رہے تھے۔ جاوید عرف جیدہ نے میرے سوال کے جواب میں کہا، تھانے دار صاحب، میں اپنی مرضی سے وہاں نہیں گیا تھا، بلکہ پیر صاحب نے آج مجھے اپنے پاس آنے کو کہا تھا۔ تم اپنے کسی پوشیدہ و پیچیدہ مسئلے کے حل کے لیے وہاں گئے ہوگے۔ میں نے ایسے پیروں اور مریدوں کی نفسیات کے مطابق اندھیرے میں تیر چھوڑا جو نشانے پر جا کر لگا۔ جی ہاں، کچھ ایسی ہی بات تھی، وضو مانی انداز میں بولا۔ میں نے پوچھا، تمہارے پیر کے آستانے میں اور کون رہتا ہے؟ پیر صاحب کا خدمتگار پھوری، اس نے الجھے ہوئے لہجے میں جواب دیا، مگر اس وقت وہ بھی وہاں موجود نہیں ہے۔ میں نے چونک کر اسے دیکھا، وہ کہاں چلا گیا؟ پتہ نہیں صاحب۔ جیدہ کے لہجے میں گھبراہٹ تھی۔ میں جب آستانے پر پہنچا تو یہ دیکھ کر مجھے بھی حیرت ہوئی تھی کہ پھوری وہاں نظر کیوں نہیں آ رہا۔ اس کا کمرہ تو گیٹ کے پاس ہی ہے۔ میں نے اس کمرے کو بند دیکھا تو پیر صاحب کے کمرے کی طرف بڑھ گیا اور پھر میں نے ان کی لاش دیکھی۔ جیدہ نے ایک جھرجھری لی اور خاموش ہو گیا، اصلی جھرجھری اس حوالے سے کہ اس کے بدن کی جنبش میں موسم کی ٹھنڈک سے زیادہ حالات کی سنگینی شامل تھی۔ میں نے اس راسیمہ صورت شخص کی طرف دیکھتے ہوئے استفسار کیا، پیر لوٹے شاہ کی لاش کو دیکھنے کے بعد تم نے کیا کیا؟ میں آستانے سے نکل کر سیدھا آپ کے پاس آیا ہوں، وہ خوف زدہ نظر سے میری طرف دیکھتے ہوئے بولا۔ میں نے پوچھا، تم گاؤں کی طرف کیوں نہیں گئے؟ سب سے پہلے تو تمہیں گاؤں والوں کو اس واقعے سے آگاہ کرنا چاہیے تھا۔ آپ بالکل ٹھیک کہہ رہے ہیں سرکار، وہ متذبذب لہجے میں بولا۔ مجھے آستانے سے سیدھا گاؤں کی طرف ہی جانا چاہیے تھا، لیکن پتہ نہیں کیوں میرا دل کہہ رہا ہے کہ مجھے فوراً تھانے جا کر اس واقعے کی اطلاع دینا چاہیے۔ مجھے یوں محسوس ہو رہا تھا کہ جیسے کوئی میرے اندر بول رہا ہو۔ میں پورے یقین سے کہہ سکتا ہوں کہ پیر صاحب کی روح ہی مجھے حکم دے رہی تھی۔ میرے اندر پیدا ہونے والی آواز پیر صاحب کی جانب سے کوئی اشارہ تھا۔ ان کی خواہش ہوگی کہ میں گاؤں کی بجائے تھانے پہنچوں اور آپ کو سب کچھ بتاؤں۔ پولیس ڈپارٹمنٹ میں رہتے ہوئے انسان اور کچھ ہو نہ ہو مردم شناس ضرور ہو جاتا ہے۔ میرا تجربہ کہہ رہا تھا کہ جیدہ اپنے جذبات کے اظہار میں کوئی ملاوٹ نہیں کر رہا تھا، البتہ اس کے احساسات سے میں کسی بھی طور اتفاق کرنے کو تیار نہیں تھا۔ اس نے جو کچھ محسوس کیا وہ اس کی اندھی عقیدت اور ضعیف الاعتقادی تھی۔ وہ دل و جان سے پیر لوٹے شاہ کو کوئی بہت ہی اونچی اور پہنچی ہوئی شے سمجھ رہا تھا۔ میں اس کی طرح نہیں سوچ سکتا تھا، اس لیے میں نے اسے مخاطب کرتے ہوئے قدر سخت لہجے میں کہا، میں ابھی تمہارے ساتھ شاہ جنات پیر لوٹے شاہ کے آستانے پر جا رہا ہوں۔ تمہارے پیر کی لاش کو دیکھ کر میں اس کی روحانی قوتوں کا اندازہ تو بخوبی لگا لوں گا، لیکن ایک بات تم ابھی سے اپنے ذہن میں بٹھا لو۔ میں نے ذرا توقف کر کے جیدہ کو گہری نظر سے گھورا۔ اگر تم نے کسی قسم کی کوئی غلط بیانی کی تو بتا دو، اگر تم نے کسی قسم کی کوئی غلط بیانی کی ہے تو بتا دو۔ بعد میں اگر تمہارا کوئی جھوٹ میری پکڑ میں آیا تو میں تمہارا وہ حشر کروں گا جسے بیان کرتے ہوئے لوگ شرمائیں گے۔ وہ سہمی ہوئی نظر سے مجھے تکتے ہوئے ہکلایا، تھانے دار صاحب، میں نے آپ سے کوئی جھوٹ نہیں بولا، آپ چاہیں مجھ سے کوئی بھی قسم لے لیں، قسم کی ضرورت نہیں۔ میں نے کہا، تم باہر جا کر برآمدے میں بیٹھو، ہم 10 منٹ میں یہاں سے روانہ ہو رہے ہیں۔ جیدہ میرے کمرے سے باہر نکلا تو میں نے اپنے ایک ہونہار ASI زمان خان کو اپنے پاس بلا لیا۔ زمان پیر لوٹے شاہ کے قتل کے واقعے سے آگاہ ہو چکا تھا۔ میں نے اسے ضروری ہدایات دینے کے بعد اپنے ساتھ جائے واردات پر چلنے کو کہا۔ وہ سعادت مندی سے بولا، میں 5 منٹ میں تیار ہو کر آپ کے پاس آ رہا ہوں ملک صاحب۔ تیار ہونے سے خدا نخواستہ آپ کہیں یہ نہ سمجھ لیں کہ ہماری تیاری کسی تقریب میں شمولیت والی تیاری جیسی ہوتی ہے۔ یہ تھانے کی ایک مخصوص اصطلاح ہے۔ ASI کی اس سے مراد تھی کہ میری ہدایات کی تکمیل کے بعد میرے پاس پہنچے گا۔ جائے وقوع پر پہنچنے کی تیاری میں سواری کا مناسب اور معقول بندوبست بھی شامل ہوتا ہے۔ شاہ جنات پیر لوٹے شاہ عرف بابا لوٹے والا کا آستانہ گاؤں سے تھوڑے فاصلے پر
वाकया था। वहां तक पहुंचने के लिए गांव के अंदर से गुजरना पड़ता था। हमारा तांगा जब उस गांव में दाखिल हुआ तो हर शख्स हमें चौंकी हुई नजरों से देखने लगा। उस चौंकने की वजह यह थी कि मैं और ASI सरकारी यूनिफॉर्म में मलबूस थे। किसी छोटे या बड़े गांव में पुलिस की आमद लोगों के कान खड़े कर देती है। मज़कूरा गांव ज्यादा बड़ा नहीं था, ज्यादातर कच्चे मकानात पर मुश्तमिल था। हमारा तांगा गांव के दरमियान से गुजर कर इस राह पर आ गया जो पीर लोटे शाह के आस्थाने तक जाती थी। रहनुमाई के लिए जावेद उर्फ जेदा हमारे साथ था, इसलिए किसी परेशानी का सामना नहीं करना पड़ा। रेलवे लाइन के पहलू ब पहलू चलते हुए हम कब्रिस्तान के करीब से गुजरे और सीधे आस्थाने पर पहुंच गए। पीर लोटे शाह का आस्थाना लगभग 20 मरले अराजी पर मुश्तमिल था। कराची के रहने वाले इसे 600 गज से ज्यादा समझ ले। आस्थाने के अहाते में सिर्फ 3 कमरे बने हुए थे। एक छोटा कमरा तो दाखिली गेट के साथ ही था। जेदा के मुताबिक पीर लोटे शाह का खादम फूरी इस कमरे में रहता था। दीगर 2 कमरे अहाते के पिछले हिस्से में थे, जिनमें एक हाल नमा था। इस वसी और अरीज कमरे में पीर लोटे शाह साइलिन से मुलाकात करता था, जबकि दूसरा कमरा उसके हुजरे यानी बेडरूम के तौर पर इस्तेमाल होता था। ये सारी मालूमात मुझे बाद में हासिल हुई थी, लेकिन वाकयात के तसलसल की खातर मैं तरतीब का ख्याल रखते हुए साथ साथ बयान कर रहा हूँ। हमारे तांगे का ताक़ुब करते हुए गाँव के कुछ लोग भी वहाँ पहुँच गए। हम आस्थाने का वसी सहन अबूर करके किबला पीर साहब के बेडरूम में पहुँच गए। जेदा ने मुझे बताया कि उसने पीर लोटे शाह की लाश उसी कमरे में देखी थी। जेदा ने गलत बयानी से काम नहीं लिया था। पीर लोटे शाह चारों शाने चित कमरे के वस्त में पड़ा था। मैंने पहली नजर में ही अंदाजा लगा लिया कि खुद को शाह जिन्नात कहलाने वाला वो फरतूत अब इस दुनिया में बाकी नहीं रहा था। उसके सीने में ऐन दिल के मुकाम पर एक खंजर पैवस्त था, जिसका आधे से ज्यादा फल जिस्म के अंदर दाखिल हो चुका था। सबसे अहम बात यह थी कि शाह जिन्नात उस वक्त अपने फितरी लिबास में था। मैं लाश के मुआयने के लिए नंग दरंग पीर लोटे शाह के जिस्म खाकी के करीब आ गया। उसी वक्त मुझे पता चला कि वो लाश एक दायरे के अंदर पड़ी थी। कमरे के कच्चे फर्श पर लगभग 10 फुट कतर का एक दायरा खींचा नजर आ रहा था, जैसे किसी शय को कीलने के लिए हसार खींचा गया हो। पीर लोटे शाह के सीने में जिस मकाम पर खंजर गोंपा गया था, वहां से खून का खराज भी हुआ था, जिसने पीर लोटे शाह के सीने के साथ साथ कमरे के कच्चे फर्श को भी आलूदा कर दिया था। इस सूरत हाल ने मेरे जहन को उलझा दिया। उलझन का सबब बहुत वाज़ेह था। जब किसी शख्स के सीने में खंजर उतार कर उसे कत्ल किया जाता है तो वो इतनी खामोशी और आसानी से जान नहीं देता। उसका वजूद बहुत तड़पता फड़कता और झटके लेता है, मगर हसार के अंदर ऐसी कोई बात नजर नहीं आती थी। ऐसे आसार नापैद थे। पीर लोटे शाह ने दूसरी दुनिया में मुंतकिल होने से कबल हाथ पांव मारे हों, ये हैरान कुन और समझ में ना आने वाली बात थी। मैंने इस नुक्ते को जहन में बिठाया और पीर लोटे शाह का बगौर जायजा लेने लगा। उसकी उम्र 50 के करीब होगी। वो एक तनोमंद और दराज रेश शख्स रहा था। सर के बाल भी जट्टाओं की सूरत बहुत दूर तक फैले हुए थे। हाथों में दाती कड़े, कानों में बालियां और गले में मालाएं मौजूद थी। उसकी गर्दन किसी गैंडे की मानिंद मोटी और तोंद बाहर निकली हुई थी। चित लेटे होने के सबब वो किसी गेंद की तरह नजर आती थी। ऐसे ताकतवर, चरबेले और गेंडा सेफ शख्स को आसानी से मौत के घाट नहीं उतारा जा सकता, और वो भी इस तरह कि उसने अपनी जान बचाने के लिए कोई जिस्मानी एहतिजाज पेश न किया हो। कमरे के एक दीवार के साथ पीर लोटे शाह का बिस्तर बिछा था। मैंने बिस्तर की चादर खींच ली और पीर लोटे की बरहना लाश को उससे ढांप दिया। उसके बाद मैंने उस कमरे का तफसीली जायजा लिया। उस कमरे में दाखिल होने के लिए एक दरवाज़ा भी मौजूद था, जो आस्थाने के पिछवाड़े कब्रिस्तान की तरफ खुलता था। उसी दीवार में एक छोटी सी खिड़की भी थी, उसके जरिए बहुत दूर तक देखा जा सकता था। पीर लोटे शाह के हुजरे खास और दीगर कमरों की मुकम्मल तलाशी का काम मुकम्मल हो चुका तो मैंने ASI को जाए वकुआ का नक्शा तैयार करने की हदायत कर दी। उस खाना तलाशी के नतीजे में कोई काबिल गिरफ्त या काबिल एतराज शय हथे न चढ़ी। एक अलमारी में मुख्तलिफ बोतलें मौजूद थी, जिनमें रंग बरंग महलूल भरे हुए थे। मुझे मालूम हुआ कि पीर लोटे शाह इन अद्वियात से अपने पास आने वाले मरीजों का इलाज मुआवजा भी करता था। उसी वक्त गांव का चौधरी भी जाए वकुआ पर पहुंच गया। चौधरी फिरोजदीन को किसी ने हमारी आमद के बारे में बता दिया था। वो फिलफौर उस तरफ चला आया था। पीर लोटे शाह के कत्ल के बारे में उसे आस्थाने पर आने के बाद पता चला था। चौधरी फिरोजदीन को देखते ही गाँव के लोग बाअदब बामलहजा होशियार हो गए। उन्होंने चौधरी के लिए रास्ता छोड़ दिया। वो सीधा
سیدھا میرے قریب آ گیا۔ رسمی الیگ سلیگ کے بعد اس نے مجھ سے پوچھا، تھانے دار صاحب، شاہ جی کو کس نے قتل کیا ہے؟ چودھری کے لب و لہجے میں نے پیر لوٹے شاہ کے لیے خاص عقیدت محسوس کی، وہ بھی شاید جنات کے اسیروں میں لگتا تھا۔ میں نے اس کی طرف دیکھتے ہوئے کہا، ابھی تو مجھے صرف اتنا پتہ چلا ہے کہ پیر صاحب کو کسی نے قتل کر دیا ہے، کس نے قتل کیا ہے یہ سراغ لگانا باقی ہے۔ انشاءاللہ بہت جلد میں قاتل تک پہنچ جاؤں گا، ذرا شاہ صاحب کا دیدار تو کرائیں تھانے دار صاحب۔ چودھری کی آواز بھرائی ہوئی تھی۔ اس وقت کمرے میں میرے ASI اور چودھری کے سوا اور کوئی موجود نہیں تھا۔ جیدہ سمیت دیگر گاؤں والے چودھری کے وہاں پہنچتے ہی کمرے سے باہر نکل گئے تھے۔ میری ہدایات پر ASI زمان خان نے مقتول لوٹے شاہ کے چہرے سے چادر ہٹا دی۔ اس جزوی دیدار سے چودھری کو تسلی نہ ہوئی۔ اس نے کہا، پورے جسم سے چادر ہٹا دیں۔ چودھری صاحب، آپ کے شاہ جی اس وقت معاشرتی لباس سے بے نیاز ہیں، اس لیے میں نے ان کے اوپر یہ چادر ڈال رکھی تھی۔ میں نے سنجیدگی سے کہا۔ وہ ایک لمحے کو چونکا اور کمرے کے فرش کو بغور تکنے لگا۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ کوئی خاص بات سوچنے یا کوئی اہم پوائنٹ کوٹ کرنے کی کوشش کر رہا تھا۔ اس کی ہوشیار نگاہ نے حسار والی لکیر پر 2-3 چکر کاٹے اور پھر میرے چہرے پر آ کر رک گئی۔ اس نگاہ میں کسی طوفان کی سی کیفیت پائی جاتی تھی۔ میں نے محسوس کیا کہ وہ کسی اندرونی ہیجان میں مبتلا ہو گیا تھا۔ اس کی حالت کو دیکھتے ہوئے میں نے سوال کیا، چودھری صاحب، آپ خاصے پریشان نظر آ رہے ہیں، کیا کوئی خاص بات ہو گئی؟ اس نے جواب دینے کی بجائے ایک مرتبہ پھر چادر سے ڈھکی پیر لوٹے شاہ کی لاش کو سراسیمہ نظر سے دیکھا، پھر حسار والی لکیر پر اس کی نگاہ چکرانے لگی۔ اس کے رویے نے مجھے الجھن میں ڈال دیا۔ کوئی ایسی بات ضرور تھی جو وہ مجھ سے چھپانے کی کوشش کر رہا تھا۔ میں نے ایک ہی نتیجے پر پہنچا کہ وہ اس قتل یا قاتل کے بارے میں بہت کچھ جانتا تھا یا جان چکا تھا۔ جب اس نے میرے سوال کا جواب نہیں دیا تو میں نے کہا، اگر آپ اپنے شاہ جی کو پوری طرح دیکھنا چاہتے ہیں تو میں چادر ہٹا دیتا ہوں، ویسے حقیقت وہی ہے جو میں نے آپ کو بتا دی ہے۔ چودھری فیروز الدین نے لذیذ آواز میں کہا، میں ایک نظر شاہ صاحب کو مکمل طور پر دیکھنا چاہتا ہوں، آپ چادر ہٹا دیں تو اچھا ہے۔ اس کے لہجے نے مجھے بتا دیا کہ وہ اپنے خیالات کو حتمی اور نتیجہ خیز بنانے کے لیے پیر لوٹے شاہ کا کامل دیدار کرنا چاہتا تھا۔ چودھری کی عمر 60 کے قریب تھی اور وہ چہرے سے خاصا سمجھدار اور بردبار نظر آتا تھا۔ سرد و گرم چشیدہ یہ شخص اگر پیر لوٹے شاہ میں غیر معمولی اور پراسرار دلچسپی لے رہا تھا تو اس کا ایک ہی مطلب تھا، حقیقی یا مصنوعی کوئی نہ کوئی راز اس کے سینے میں دفن تھا۔ میں نے ASI زمان شاہ کو اشارہ کیا اور اس نے پیر لوٹے شاہ کے اوپر سے چادر کھینچ لی۔ شاہ جنات بزوم خود کے برہنہ جسم کو دیکھ کر چودھری کی آنکھوں میں وحشت بھر گئی۔ میں نے محسوس کیا کہ اس کا وجود ہولے ہولے لرز رہا تھا، چہرے پر بھی خوف زدگی کے آثار تھے، یوں لگتا تھا کہ جیسے اس نے کسی انتہائی ڈراؤنی مخلوق کو دیکھ لیا ہو۔ میں نے پوچھا، چودھری صاحب، کس چیز نے آپ کی یہ حالت بنا دی ہے؟ میں دیکھ رہا ہوں آپ کے دل و دماغ پر کسی شے کی دہشت طاری ہو رہی ہے، مجھے بتائیں یہ کیا معاملہ ہے؟ وہ نفی میں گردن جھٹکتے ہوئے بولا، میں سمجھ گیا ہوں، شاہ جی کا قاتل کون ہے اور کوئی ہو ہی نہیں سکتا، یہ وہی خبیث ہے جو فاتیل شاہ جی نے مجھے خود بتایا تھا۔ ہاں، یہ جو فاتیل کا ہی کارنامہ ہے۔ وہ مسلسل نفی میں گردن ہلا رہا تھا۔ اس کی سراسیمہ اور بے ربط باتوں سے میرے پلے کچھ بھی نہیں پڑا تھا۔ میری ہدایت پر زمان خان نے لاش کو دوبارہ چادر سے ڈھانپ دیا۔ میں نے اپنی حیرت دور کرنے کی غرض سے استفسار کیا، چودھری صاحب، یہ جو فاتیل کون ہے؟ ایک خبیث جن، اس نے ڈرے سہمے لہجے میں بتایا۔ جن؟ میں نے حیرت سے اس کی طرف دیکھا۔ وہ میری آنکھوں میں موجود بے یقینی کو پڑھتے ہوئے بولا، تھانے دار صاحب، ہو سکتا ہے آپ کو میری بات پر یقین نہ آئے، مگر مجھے 101% اور پورے 16 آنے یقین ہے کہ شاہ جی کی جان اسی مکار جن جو فاتیل نے لی ہے۔ وہ شاہ جی کو کئی بار دھمکی دے چکا تھا، میں اس بات سے واقف ہوں۔ پھر اس نے تھوڑا توقف کیا اور حسار کی جانب اشارہ کرتے ہوئے بولا، یہ دائرہ دیکھ رہے ہیں آپ؟ ہاں، کئی مرتبہ دیکھ چکا ہوں اور اس وقت بھی دیکھ رہا ہوں، اور وہ خنجر بھی آپ نے دیکھا ہے جو شاہ صاحب کے سینے میں پیوست ہے۔ تو دوستو، یہ تھی ہماری آج کی سٹوری۔ جانے سے پہلے اس ویڈیو کو لائک کریں، شیئر کریں، کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اگر سبسکرائب نہیں کیا تو۔